वेलकम बैक जी, जाहिद साहब प्लीज कंटिन्यू। देखिए, इस निजाम को रिप्लेस करने के लिए एक साथ साथ पैरेलल ऑल्टरनेट निजाम बिल्कुल वैसे ही बनाना पड़ेगा कि जैसे कैनेडी ने बनाया था। कैनेडी को तो उन्होंने असैसिनेट करके मार दिया, ठीक है, लेकिन उसके सिल्वर डॉलर्स और वो कानून आज भी अमेरिका में मौजूद है। और अमेरिका का कोई बादशाह, कोई सदर अगर ये चाहे कि मैं फेडरल रिजर्व से कर्ज लिए बगैर अपने नोट छापूं तो वो छाप सकता है, लेकिन हिम्मत कोई नहीं करता, इसलिए कि वो कैनेडी का नतीजा देख चुके हैं। सही। पाकिस्तान में भी हुकूमत वक्त को वक्त आ गया है कि एक जेन्युइन बैतुल माल कायम किया जाए। जेन्युइन बैतुल माल कि जो एक तरफ तो नेशनल बैंक की बात हमने कही कि पूरी मनी सप्लाई बेशक पेपर की है वो कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन साथ अब एक जेन्युइन बैतुल माल इसके पैरेलल में बनाया जाए जो रियल वेल्थ बेस्ड हो, यानी इंसानों की तमाम वो जरूरियात जो पूरे करने की है, जिसको एक इस्लामिक वेलफेयर स्टेट कहते हैं या एक मॉडर्न वेलफेयर स्टेट कहते हैं, जिसमें लोगों की बेसिक फंडामेंटल जरूरत, उनके घर पे छत हो, उनके पास तालीम हो, उनके पास सेहत का इंतजाम हो, उनको पीने का साफ पानी हो, उनके घरों में बिजली पानी और गैस मिल रही हो, ये हर इंसान का बुनियादी हक है। सही। और जब वो तमाम मामला कि जो हमने अपने इकोनॉमिक टेररिज्म के उस प्रोग्राम में जो एक कम्युनिटी को करने चाहिए, यानी वो स्टेप्स के जो एक कम्युनिटी को लेने चाहिए, जिसमें किफालत है, जिसके अंदर तामुल मिस्कीन है, जिसके अंदर तालीम और जिसके अंदर एक कलेक्टिव, हमने कहा था कि बैतुल माल कम्युनिटी बैतुल माल बनाइए, इसी लेवल पर इसको अब नेशनल लेवल पर बैतुल माल बनने की जरूरत है। उस तरह का बैतुल माल नहीं जैसे आजकल बना हुआ है जो मजाक है। जब इमानत और खयानत का ध्यान किया जाएगा, जब बैतुल माल के पैसे को बैतुल माल ही का पैसा और इमानत समझ के खर्च किया जाएगा, जब एक ऐसा, देखिए बैंक्स पेपर करेंसी में डील करते हैं, सिर्फ हमने स्टेट बैंक की बात की जो पेपर में करेगी, अब हम बैतुल माल की बात कर रहे हैं जहां पे कमोडिटीज होंगी। कमोडिटीज का मतलब है कि यहां पे गंदम होगी, यहां पे स्टॉक्स होंगे, फूड सप्लाईज होंगी, यहां पे गोल्ड एंड सिल्वर करेंसीज होगी या गोल्ड डिपॉजिट्स होंगे, रिजर्व होंगे, जो आजकल हमारे स्टेट बैंक के पास है। स्टेट बैंक का नाम इन रियल टर्म्स होना तो बैतुल माल चाहिए, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन और इनफैक्ट ये बात बड़ी दिलचस्प है यहां पर कि जब पाकिस्तान बना था तो आजाद कश्मीर में जो कश्मीर आजाद करा लिया गया था, वहां पर स्टेट बैंक को बैतुल माल ही कहा जाता था। शुरू में स्टेट बैंक बैतुल माल कहलाता था, बाद में इसका नाम स्टेट बैंक रखा गया और ये सारा सिलसिला शुरू हुआ। तो बहरहाल तो जो बैतुल माल का कॉन्सेप्ट है, जो सारे इश्यूज हम डिस्कस कर चुके हैं पहले कलेक्टिव अरेंजमेंट में, जो एक इज्तिमाई तौर पर मुसलमानों को करने चाहिए वो स्टेट लेवल पर किए जाए। एग्जैक्टली वही स्टेप्स हैं जो स्टेट लेवल पे ले, और पूरे मुल्क के हर शख्स की जिम्मेदारी आराम से उठाई जा सकती है। अल्लाह के फजल से हमारे पास वसाइल भी हैं, हमारे पास दौलत भी है, हमारे पास जमीन के खजाने भी मौजूद हैं। हमारी सबसे बड़ी दिक्कत क़यादत और करप्शन है। सबसे बड़ी दिक्कत हमारी यही है। जो वसाइल पेपर करेंसी में भी हमारे पास अवेलेबल हैं, जो खर्च भी हो रहे हैं, इस्तेमाल भी हो रहे हैं, 90% उसमें से हराम में जाया हो जाते हैं, नापाकी में जाया हो जाते हैं, इस्तेमाल नहीं होते। सिर्फ अगर हुकूमत ये एश्योर कर ले, यकीन कीजिएगा इस मुल्क में कोई शख्स ना भूखा होगा, ना किसी बच्चे के बगैर तालीम के वो रहेगा, ना किसी के सर पे ऐसा होगा कि जिसके सर पे छत ना हो। कोई तकलीफ इस मुल्क में इंशाअल्लाह हो ही नहीं सकती अगर इन तमाम मेजर्स को फॉलो कर लिया जाए कि जो हम बता रहे हैं इन स्टेप्स में। अब हम एक अगले स्टेप की तरफ आएंगे। जब हम बैतुल माल की बात करते हैं तो उसका सबसे क्रिटिकल और इंपॉर्टेंट एलिमेंट यह होगा कि जिस तरह कैनेडी ने कैनेडी डॉलर्स जारी किए थे, इस तरह जो बैतुल माल होगा उसको अब ऑफिशियल सोने और चांदी के सिक्के जारी करने चाहिए। देखिए, सोने और चांदी के सिक्के जब पाकिस्तान बना है तो चांदी का सिक्का उस वक्त भी हुआ करता था। उस वक्त हुकूमत वक्त ने यह किया था कि चांदी के सिक्कों को पेपर करेंसी से बांध दिया था। मसलन ये कहा कि चांदी 1 रुपया पेपर करेंसी जो है, 1 रुपए का जो पेपर करेंसी है वही 1 रुपए के चांदी के सिक्के की होगी। नतीजा ये हुआ कि चंद दिनों के बाद चांदी महंगी हो गई और लोगों ने चांदी के सिक्के पिघला पिघला के चांदी में इस्तेमाल कर लिए और सिक्के खत्म हो गए। अब जो गोल्ड एंड सिल्वर कॉइन्स जो बैतुल माल को जारी करने चाहिए पैरेलल करेंसी के तौर पर, देखिए जिस तरह कैनेडी बैंक नोट्स भी थे और कैनेडी डॉलर्स भी थे, इस तरह पाकिस्तान हुकूमत के पेपर करेंसी और पाकिस्तान हुकूमत का सोने और चांदी का सिक्का दोनों जारी होने चाहिए, लेकिन इनकी आपस की रिलेशनशिप फिक्स नहीं होनी चाहिए। गोल्ड कॉइन की प्राइसेस वो होनी चाहिए जो इंटरनेशनल मार्केट में है। नतीजा ये होगा कि अगर आज 100 रुपए का गोल्ड कॉइन है या 100 रुपए का सिल्वर कॉइन है, अगर दुनिया में सिल्वर के रेट्स बढ़ते हैं तो वो 120 रुपए का सिल्वर कॉइन हो जाएगा। तो फिर लोग सिल्वर कॉइन को पिघलाएंगे नहीं, उसको करेंसी के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। और दूसरा, जो सिल्वर कॉइन्स और गोल्ड कॉइन्स को रिजर्व के तौर पर रखेगा वो गोल्ड, इंटरनेशनल गोल्ड प्राइसेस और सिल्वर प्राइसेस के साथ साथ उसकी सेविंग्स को भी प्रोटेक्शन मिलती रहेगी। अगर प्योर सिल्वर जो कि कॉइन की शक्ल में है और प्योर सिल्वर जो मार्केट में मिल रहा है, दोनों की प्राइसेस एक हैं, तो लोग फिर इस सिल्वर कॉइन को पिघलाना नहीं शुरू करेंगे। वो एक इसी तरह करेंसी के तौर पर इस्तेमाल होना शुरू करेगा जिस तरह खालिस चांदी मार्केट में इस्तेमाल होती है या खालिस सोना मार्केट में इस्तेमाल होता है।
اب سونے اور چاندی کے سکے دوبارہ استعمال کرنے کا وقت آ گیا ہے. حکومت وقت کو لازماً دوبارہ سونے اور چاندی کے سکے جاری کرنے چاہیے. جو مسلمان لے کر کم از کم زکوٰۃ اس میں ادا کریں, جو مسلمان لے کر اپنی سیونگز اس میں بنائیں, جو بینکس میں نہیں رکھنا چاہتے اپنی سیونگز اس میں کریں. اور ہم نے جو کمیونٹی کے طور پہ مسلمانوں کو اجتماعی طور پہ جو کام کرنے چاہیے تھے, اس میں ہم نے یہ ریکمینڈ کیا تھا کہ مسلمان جیولرز, مسلمان گولڈ ایسوسی ایشن کو چاہیے کہ سونے اور چاندی کے سکے جاری کریں اگر حکومت نہیں کرتی. اچھا, اب ہم حکومت وقت سے کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو یہ کام کرنا چاہیے, کیونکہ ناؤ اٹ از ہائی ٹائم کہ آپ لوگوں کو پیپر کرنسی سسٹم سے نکالیں. جو بھی اسلامی حکومت پاکستان میں آئے گی, جو بھی سنسیئر حکومت ہوگی, وہ ان سارے سٹیپس کو لازمن کرے گی. جو حکومت نہیں کرے گی اس کی اصلیت ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ وہ ہیں جو ہیں. اور اس اکنامک ماڈل کو جب آپ امپلیمنٹ کرنا شروع کریں گے, آہستہ آہستہ پیپر کرنسی کو فیز آؤٹ کر کے آپ نے موو کرنا ہے گولڈ اینڈ سلور اکانومی کے اوپر. آپ نے نیشنل بینک کو بھی کلوز کر کے بیت المال کی طرف موو کرنا ہے. اور پہلے پرائیویٹ بینکنگ کو ختم کیا, نیشنل بینکس پہ آئے, نیشنل بینک کے بعد بیت المال کی طرف موو کیا. یہ وہ سٹیپس ہیں, یہ وہ موومنٹ ہے کہ جو معاشرے میں ایک تصادم برپا نہیں کرے گی, معاشرے میں ایک اتنا بڑا اپہیول نہیں آئے گا اکنامک اور سوشل کہ, اور اس کو سموتھلی ٹرانزیکٹ کیا جا سکتا ہے. یہ سارے کام 2 یا 3 سال کے اندر مکمل کیے جا سکتے ہیں, جو پچھلے 50 سال سے حکومتیں اور فائنانس منسٹرز بے وقوف بنا رہے ہیں, بدنیت لوگ چونکہ کرنا نہیں چاہتے تھے, لہذا اس طریقے, ورنہ یہ سولوشنز اتنے سمپل ہیں امپلیمنٹ کرنا, کوئی ڈیفیکلٹی اس میں نہیں ہے. ایک طرف آپ کرپشن کو روکیے, ایک طرف زمین کے خزانے استعمال کیجئے, آپ ملک کو فوڈ سیکیورٹی دیجئے, آپ ملک کو فیول سیکیورٹی دیجئے, آپ جو ایکسپلائٹیٹو پریکٹسز ہیں, جو تباہ کن نظام ہے ماڈرن پرائیویٹ بینکنگ سسٹم کا, اس کو کنٹرول کیجئے. خود بخود ماحول ایسا بن جائے گا, دولت پیپر کرنسی کی ہی اور ظاہری طور پہ معاشرے میں دولت کی اور غذا کی اور خوراک کی اور سپلائز کی تجارت کی اتنی فراوانی ہوگی کہ آپ کو آپ کے پاس آمدنی آنا شروع ہو جائے گی کہ آپ براہ راست گولڈ کرنسی کی طرف موو کر سکتے ہیں. یہ تمام اکنامک ماڈلز 1 بائی 1 سٹیپ بائی سٹیپ حکومتوں کو لینے ہوں گے. ہم نے پورا پروسیس اب بتا دیا ہے. ہم آئندہ ان سٹیپس کو ڈسکس کریں گے کہ جو حکومت وقت کو ملک سے باہر کرنے ہیں. ملک سے باہر کا مطلب ہے کہ جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں, جو انٹرنیشنل ٹریڈنگ ہے, جو غیر ملکیوں کے ساتھ ہم نے معاملات اور ڈیلنگ کرنی ہے, اس میں ہم کیا کریں گے. ان سارے معاملات کو ہم اگلے پروگرام میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. فی الحال ہم نے یہاں تک ان تمام ایشوز کو ڈسکس کر لیا ہے کہ جو حکومت وقت کو لینے چاہیے ملک کے اندر اپنی اکنامک سچویشن کو سٹیبلائز کرنے کے لیے, اپنے اکنامک سسٹم کو اپنے کنٹرول میں کرنے کے لیے. یہاں پہ ہم ایک بات بتانا چاہیں گے, IMF اور ورلڈ بینک, یہ 2 ناپاک ترین ادارے جب بھی کسی ملک کے ساتھ واسطہ اور تعلق قائم کرتے ہیں اس ملک کو تباہ کرا کے چھوڑتے ہیں. ان کا مینڈیٹ یہی ہے. IMF کے قانون میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی ملک گولڈ سٹینڈرڈز پہ نہیں جائے گا اور سونے اور چاندی کے سکوں میں ڈیل نہیں کرے گا. حکومت وقت کو جب یہ سارے معاملات کرنے پڑیں گے تو اس بات کا دھیان کرنا ضروری ہے کہ یہ IMF اور ورلڈ بینک کو قریب نہ آنے دیں. جو کچھ کرنا ہے وہ ہم اگلے پروگراموں میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. جی زید صاحب, بہت شکریہ ایک بار پھر ایک سٹننگ پروگرام کے لیے, اور ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے اگلے پروگرام میں اکنامک ٹیررزم کے حوالے سے. ناظرین اجازت دیجیے براس ٹیک سے نخبت ملک کو.